सामिन ग्रामी कदर आधी रात का समा था। हिकायत ऐसे ही शुरू होती है, लिहाजा हम भी वैसे ही शुरू कर रहे हैं जो सैयदना मसीह ने फरमाया कि आधी रात का समा था, गांव था जहाँ पे शाम होते ही चिराग बुझा दिए जाते हैं और अंधेरा ही अंधेरा होता है। एक शख्स का मेहमान कहीं बहुत दूर से आ गया और गांव है, ये जहन में रखिए, ये बड़ा शहर नहीं है। गांव में तमाम एक दूसरे के भाई भाई होते हैं, तमाम एक दूसरे को जानते हैं, तमाम एक दूसरे को पहचानते हैं। ये बड़े शहर नहीं है जहां आप मकानात बदल लेते हैं। ये वो माहौल है जहां पे आप सदियों से रह रहे हैं और आपके बच्चे भी वहीं पे रहेंगे। उस शख्स के पास आधी रात को एक मेहमान आता है, लेकिन मजबूरी उसकी यह है कि घर में कुछ खाने को है नहीं। वो एक पड़ोसी के पास जाता है और कहता है कि भाई मेरे पास एक मेहमान आ गया है, मुझे 3 रोटियां दे दो, सालन वालन का तो मैं कुछ कर ही लूँगा, लेकिन आटा घर पे नहीं है। वो शख्स जिसके घर पे गया है वो उसके पास जवाज़ मौजूद है कि वो उसकी कोई बात ना सुने कि भाई बच्चे सो गए हैं, बीवी सो गई है, चिराग सारे बुझा दिए हैं, अब मैं निकलूँगा अंधेरे में, मालूम नहीं किस बच्चे के ऊपर चढ़ जाऊँ, उसको दबा दूँ, किसी के गला दबा दूँ, किसी का हाथ पैर तोड़ दूँ और सुबह होगी देखा जाएगा। लेकिन वो शख्स कहता है भाई देखो, हम एक गांव में रहते हैं, हम तमाम के तमाम एक ख़ानदान की हैसियत रखते हैं और इस ख़ानदान में अगर एक आदमी की बेइज्जती होती है तो पूरी बरादरी की बेइज्जती होती है। तुम अगर आज रोटी नहीं दोगे तो ये बात छुपी नहीं रहेगी, कल ये दूसरों को मालूम होगी और उन्हें ये मालूम होगा कि कल फलां शख्स के घर पे रात को एक पड़ोसी आया था और उसने आके सिर्फ 3 रोटियां मांगी थी, लेकिन इस बदबख्त ने उसे वो 3 रोटियां नहीं दी, इसे अपनी बरादरी से निकाल दो, ये हमारी बरादरी को बदनाम करता है, ये इस काबिल नहीं है कि यहाँ पे रह सके। तो वो अपने इस मुस्तकबिल को सोचते हुए, चाहे मजबूरी सही कुछ भी सही, वो 3 रोटियां लेके उसके हवाले करता है कि जाओ अपने मेहमान को दे दो। हम जिस मुआशरे में रहते हैं वो इज्जत और शर्म का मुआशरा है। हमारे यहाँ बात बात पे इज्जत की बात उठ जाती है, नाक कट जाती है। हमारे यहाँ शर्म और हया का मुआशरा है, यह मगरिब का मुआशरा नहीं है, यह हमारा मशरक़ी मुआशरा है, यह हमारा बर्र सग़ीर का मुआशरा है कि अगर इस मुआशरे में अगर आप किसी की इस तरह से मदद नहीं करते तो आप उस बरादरी में रहने के काबिल नहीं हैं। सैयदना मसीह सलामु अलैना ये हिकायत सुना के ये बताना चाह रहे थे कि अगर ये आलम है कि आप मजबूरन ये सारे काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं और आधी रात का भी वक्त हो, तो आपको ये मालूम है कि ये और कुछ करे या ना करे, देना चाहे या ना देना चाहे, झूठे दिल से सही, जैसे ही सही, चाहे गालियां देते हुए कहे, लेकिन देगा ज़रूर, क्योंकि इसे यहीं इसी बरादरी में रहना है। तो अगर आपको आधी रात को याद आ जाता है कि मैंने खुदा का कोई गुनाह किया है और आप उससे तौबा इस्तिग़फ़ार करते हैं और आप ये सोचते हैं कि वो मुझे मुआफ़ नहीं करेगा, तो आप तो उसे उस पड़ोसी से भी गया गुज़रा समझते हैं जो आधी रात को आपको 3 रोटियां दे देता है। वो ये समझते हो कि मुझे बरादरी से निकलना ना पड़े, तो आप ये यकीन जानिए कि जो खुदा मुआफ़ नहीं करता उसे खुदाई से दस्तबरदार होना पड़ेगा। ये आदमी उस मुआशरे में यह है कि ये सोच नहीं सकता कि मैं इसे रोटी ना दूँ। तो ये खुदा के बारे में अगर आप ये सोचते हैं कि वो आपको माफ़ नहीं करेगा, आधी रात हो गई, अल्लाह मियाँ का आराम का वक्त नहीं है, अल्लाह मियाँ के बीवी बच्चे नहीं हैं, अल्लाह मियाँ के यहाँ चिराग नहीं बुझा दिए जाते, वहाँ वो 24 घंटे जागने वाली ज़ात, वो हय्यो क़य्यूम जो हर वक्त अपने बंदों की आवाज़ पर कान लगाए बैठी है कि कब कोई मेरा बंदा मुझसे मांगे तो मैं उसे दूँ, उसके बारे में आप ये सोचें कि ये दुआ मांगने का मुनासिब वक्त नहीं है, ये कबूलियत की घड़ी नहीं है। आप कौन होते हैं फैसला करने वाले? आप जब भी उसके पास जाएं, उसके दरवाजे हर वक्त खुले हैं, उसके दरवाजे बंद नहीं होते। उसने खुद ये कहा कि मेरा दरवाज़ा खटखटाओ तो मैं खोल दूंगा, लेकिन आओ तो सही, दरवाज़ा हम न खटखटाएं और कहिए कि दरवाजे उसके बंद रहते हैं। ये तो अजीब व गरीब है, मांगे हम उससे नहीं और फिर शिकायत करें कि वो देता नहीं। वो तो फैयाज है, वो दयालु है, वो देता है और दिल खोल के देता है। आप 3 रोटी मांगे, पड़ोसी 3 रोटी देगा, लेकिन खुदा से मांगेंगे तो शायद आपको 30 दे दे।
وہ آپ کی توقعات سے برتر دیکھتا ہے، لیکن انسان کی بدقسمتی یہی ہے کہ وہ خدا کو اپنے جیسا سمجھتا ہے۔ ہم تمام لوگوں کے ساتھ ایک مصیبت ہمیں لاحق ہے کہ خدا نے انسان کو اپنی شکل و شباہت پر اور اپنے جیسا بنایا تھا، ہم نے خدا کو اپنے جیسا بنا لیا ہے۔ ہم نے اپنے خدا اپنی شکل پر بنا لیے ہیں۔ جو رحیم و کریم ہے اس کا خدا بھی رحیم و کریم ہے، اور جو ظالم ہے اس کا خدا بھی ظالم ہے۔ ہم چونکہ دوسروں کو معاف نہیں کرتے تو ہم سمجھتے ہیں کہ خدا بھی دوسروں کو معاف نہیں کرتا۔ ہم نے اپنے جیسے خدا بنا لیے، یہ سارے کے سارے بت ہیں۔ ہمیں تو خدا جیسا بننا تھا، یہ تھوڑی تھا کہ ہمیں اب خدا اپنے جیسا بنا لینا تھا۔ سیدنا مسیح سلام علیہ نے اس تمثیل یا حکایت کے ذریعے سے یہ کہا کہ دیکھو، ایک پڑوسی کو اتنا خیال ہوتا ہے ایک پڑوسی کا، تو خدا کو اپنے بندوں کا کیوں خیال نہیں ہوگا؟ آپ خدا کی اتنی کم قدر کرتے ہیں، اسے اتنا گرا دیتے ہیں کہ اپنے بدمعاش پڑوسی کے برابر بھی نہیں سمجھتے۔ وہ تو بہت بڑی ذات ہے، اس کا مقابلہ کسی سے کیا نہیں جا سکتا، اس کی مثال کسی سے دی نہیں جا سکتی، وہ بے مثل ہے، بے عدیل ہے۔ آپ لیکن سمجھانے کے لیے اگر یہ کہا جائے تو آپ یہ سوچیں کہ آپ خدا کی کتنی توہین اور بے عزتی کرتے ہیں۔ آپ یوں سوچ لیجئے، اب اس کہانی کو ہم ایک اور انداز میں بیان کرتے ہیں کہ آپ کے گھر پہ رات کو پڑوسی آیا، آپ کے پاس گھر میں کچھ نہیں تھا، آپ نے اپنے دوسرے پڑوسی کے گھر میں جا کے نہیں اسے روٹی مانگی، اور دوسرے دن جب معلوم ہوا کہ آپ کے گھر سے پڑوسی چلا گیا تھا تو سارے محلے والے یہ کہیں گے کیا ہم مر گئے تھے؟ ہمارا دروازہ آ کے کھٹکھٹایا ہوتا، تم 3 روٹی کی بات کرتے ہو، ہم تمہیں سالن بھی ساتھ میں دیتے۔ تو سوال یہی ہے کہ کیا جب اس طرح سے آپ کرتے ہیں پوری معاشرے کو اور پوری برادری کو بدنام نہیں کرتے؟ جب آپ خدا سے نہیں مانگتے تو کیا خدا کو بدنام نہیں کرتے؟ آپ یہ توقع لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ وہ کچھ نہیں دے گا، اور چونکہ مانگتے کچھ نہیں ہے اور ملتا کچھ نہیں ہے تو اور یقین پکا ہو جاتا ہے کہ وہ کچھ دیتا نہیں ہے۔ اس سے مانگ کے تو دیکھیں، وہ ذات دیتے دیتے نہیں تھکتی، ہم مانگتے مانگتے تھک جائیں گے، ہمارے ہاتھ اٹھائے اٹھائے ٹوٹ جائیں گے، لیکن وہ ذات دیتے دیتے کبھی بھی نہیں تھکے گی۔ ہمارے دامن پھیلائے رہیں گے، وہ ہمیشہ ہمارے دامن بھرتے رہیں گے، کبھی خالی نہیں ہونے دیں گے۔ تو سیدنا مسیح سلام علیہ اپنے لوگوں کو یہ سمجھا رہے تھے اور ہمیں بھی سمجھا رہے ہیں کہ خدا کے یہاں یہ وقت کی پابندی کا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ خدا ہے، انگریز افسر نہیں ہے جس سے ملاقات کے اوقات مقرر ہو کہ اس وقت پہ مل سکتے ہیں اور اس وقت پہ نہیں مل سکتے۔ وہ خدا ہے، اس کے دروازے 24 گھنٹے کھلے رہتے ہیں، بلکہ 24 گھنٹے میں سے 48 گھنٹے کھلے رہتے ہیں۔ وہ تو ایسی ذات ہے، وہاں پر آپ جائیں تو صحیح، اس سے مانگیں تو صحیح، پھر دیکھیے آپ کو دیتا ہے یا نہیں دیتا۔ خدا سے نام مانگ کے آپ خدا کو بدنام کرتے ہیں، کیونکہ اگر اس کا نام غفور الرحیم ہے کہ وہ آپ کو معاف بھی کرتا ہے اور آپ پہ رحم بھی کرتا ہے، تو اگر آپ نے اسے مغفرت چاہی نہیں تو آپ نے اس کی بے عزتی تو کر دی، آپ نے اس کو غفور نہیں سمجھا تھا۔ اگر آپ نے اسے فیاض سمجھا تھا تو پھر اس سے جا کے مانگا کیوں نہیں؟ اگر آپ اسے سمیع و دعا سمجھتے تھے تو اس سے دعا کیوں نہیں کی کہ آپ کی دعا سنتا؟ اس طرح سے ہم یہ نہ کر کے خدا کی توہین کرتے ہیں۔ پروردگار عالم ہمیں اس توہین خدا سے محفوظ رکھیں، کیونکہ یہ انسانوں کی توہین سے بڑھ کے توہین ہے جس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ اس لیے ہم جب بھی ضرورت ہو، جب بھی وقت ہو، جس عالم میں بھی ہوں، ہم خدا سے دعا مانگ سکتے ہیں۔ وہ کبھی یہ نہیں کہے گا کہ میاں تم لباس ٹھیک پہن کے نہیں آئے ہو میرے سامنے، یا غلط وقت پر آ گئے ہو، تم ناپاکی کے عالم میں چلے آئے۔ جیسے بھی ہیں وہ ہمیں قبول کرنے کے لیے تیار ہے، کیونکہ وہ ہے ہی سخی، وہ ہے ہی انداتا، وہ ہے ہی فیاض، وہ ہے ہی دیالو۔